चार बातें यहाँ पर याद रखना। मतलब क्या है, बेशुमार मिसालें मैं दे सकता था, मगर दो मिसालें देकर अपनी जबान को फिर इसलिए खामोश कर रहा हूँ ताकि आगे की जो बातें आपके सामने हैं वो आपके लोगों के सामने रहती रहे। एक मिसाल और दे देता हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं भारत में मुसलमानों का क्या होगा, शराब पीते रहे कहते हैं भारत में मुसलमानों का क्या होगा, जोहर की नमाज छोड़ते रहे कहते हैं भारत में मुसलमानों का क्या होगा। यहाँ गरीब नवाज रहते हैं, यहाँ वारिसे देवा रहते हैं, लोग कहते हैं भारत में मुसलमान कभी नहीं उजड़ेगा, इसलिए यहाँ गरीब नवाज रहते हैं। मैं कहता हूँ नादान, तुम्हारी सोच गलत है, तुम्हारी फिक्र गलत है। तुम्हें स्टडी करना होगा, तारीख को पढ़ना होगा। जज्बाती भरी बातें कोई भी कहकर वक्ती तौर पर कौम को हिलाकत में डाल सकता है, मगर अक्लमंद आदमी जब भी अपनी जबान खोलेगा वहाँ मुस्तफा की मक्की जिंदगी वाली बात करेगा। मुस्तफा जब मक्के में रहे कैसी कैसी तकलीफें सरकारें वो जहाँ को दी गई, मगर मुस्तफा सब्र करते रहे। हिंदुस्तान में इस वक्त मुसलमान मक्की जिंदगी गुजार रहा है। मुसलमान को चाहिए कि इस तरह की बोली न बोले जो अल्लाह को नाराज कर दे, इसलिए उन्हें शराब से तौबा कर लेना चाहिए। जहाँ आज हर घर में सीरियल का कल्चर है, टीवी का कल्चर है, डिबेट का कल्चर है, वहीं के मुसलमान ये बोलते हैं भारत में मुसलमान का क्या होगा। यहाँ कभी नरसंहार नहीं होगा, यहाँ कभी मुसलमान नहीं निकलेगा, यहाँ कभी मुसलमान की बहन और बेटी की इज्जत नीलाम नहीं होगी। इसलिए यहाँ गरीब नवाज है, वारिसे देवा है, मखदूम सिन्ना है, बाबा अलौधवी है, हजरत मुहद्दिस हक दहलवी है, आला हजरत साहब बरेलवी है। इस तरह की बातें मुसलमानों में होने लगी। मैं तुम्हें एक तारीख पेश करता हूँ। बगदाद मुअल्ला में अब्दुल कादिर जीलानी के कब्रे नूर के बगल में रहने वाले मुसलमान। बगदाद मुअल्ला वो है जहाँ जुनैद बगदादी आराम फरमा है, जहाँ मारूफ तुर्की आराम फरमा है, जहाँ वलियों के सरदार अब्दुल कादिर जीलानी आराम फरमा है। वो जगह है, वहाँ के मुसलमानों के अंदर भी किसी जमाने में यही खुमार रहा, शराब पीते रहो यहाँ कुछ नहीं होगा, इसलिए यहाँ अब्दुल कादिर जीलानी मौजूद है। वहाँ के मुसलमानों के दिमाग में भी यही बात घूमती रही, जिना करते रहो, शराब के अड्डों को आबाद करते रहो, यहाँ कुछ नहीं होगा, इसलिए यहाँ मुस्तफा का बेटा अब्दुल कादिर जीलानी मौजूद है। फिर क्या हुआ, बगदाद के मुसलमान शराब पीने लगे, बगदाद के मुसलमान जिना करने लगे, बगदाद के मुसलमान लड़कियों को नचाने लगे, बगदाद के मुसलमान फजूल खर्ची में अपने आप को आगे लाने लगे। उन्होंने लिखना पढ़ना छोड़ दिया, सहाबा की जिंदगी को अपनाना छोड़ दिया, मुस्तफा की जिंदगी पर अमल करना छोड़ दिया। नतीजा क्या निकला है, बगदाद के मुसलमानों पर अब अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ है। इसलिए अल्लाह के अज़ाब की कोई दुआ नहीं होती है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में कहता है युजादिलूना फी कौमे लूत, कौमे लूत पर जब अल्लाह का अज़ाब आता है, हजरत इब्राहीम उलुल अज़्म पैगंबर है, 5 जलीलुल कद्र पैगंबर है, उनमें एक का नाम जनाबे इब्राहीम है। वो दुआ करते हैं इलाही मेरे भतीजे लूत की कौम से अल्लाह अज़ाब को दूर फरमा दे। अल्लाह कुरान में फौरन आयत नाज़िल करता, अल्लाह कहता है युजादिलूना फी कौमे लूत, इब्राहीम तो मुझसे कौमे लूत के बारे में झगड़ने लगा है। अल्लाह तआला कौमे लूत के बारे में झगड़ने लगा। इब्राहीम जैसा जलीलुल कद्र पैगंबर जब दुआ कर दे अल्लाह का अज़ाब टल जाए, वहां अल्लाह कहता है इब्राहीम झगड़ने लगा है कौमे लूत के बारे में। मोमिन क्या समझता है, अब बगदाद के मुसलमानों पर अल्लाह का अज़ाब आया है। उस जमाने में एक तातारी फिरका रहा, तातारी फिरके के लोगों ने अपनी तलवार को मियान से खींचा है, बगदाद के मुसलमानों को पकड़ पकड़ कर कत्ल करने लगे, बगदाद के मुसलमानों को पकड़ पकड़ कर कत्ल करने लगे, उनकी बच्चियों को कत्ल करने लगे, उनके आलो औलाद को कत्ल करने लगे। ये उस जगह की तारीख है जहाँ जुनैद बगदादी मौजूद है, जहाँ अब्दुल कादिर जीलानी मौजूद है, जहाँ मारूफ तुर्की मौजूद है, जहाँ अबू दाऊद ताई मौजूद है। बगदाद वो जगह है जहाँ अल्लाह वालों की जमीन है बगदाद, मगर वहाँ पर मुसलमान कत्ल किए जा रहे हैं। जबरदस्त तरीके से जब मुसलमानों का नरसंहार बगदाद में होने लगा, उस जमाने में एक अल्लाह वाले, एक अल्लाह के बुजुर्ग, एक अल्लाह का वली है, वो बैठ कर अपनी खानका में अल्लाह
اللہ اللہ کرके عبادت کر رہا ہے، اس نے کہا مومن کے اوپر اپنی تلوار ان کی گردنوں پر چلا دیں۔ اب جہاد فرض ہو چکا ہے، تاتاریوں کے خلاف ہماری تلوار ہوگی، ان کی گردنیں ہوگی، مسلمان ایسے قتل ہوتا چلا جائے، یہ اب میں برداشت نہیں کروں گا۔ وہ اللہ کا ولی تلوار لے کر اپنی خانقاہ سے نکلتا ہے، نکل کر کیا دیکھتا ہے؟ اللہ والے کی روح ہے، اللہ والے کی روح ہے، حمایت کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے اے تاتاریوں کی جماعت، ان فاسق فاجر مسلمان جو شراب پینے والے ہیں ان کو قتل کر ڈالو۔ اللہ والے سے وہ سمجھ گئے کہ اللہ کا عذاب آ گیا ہے، اب بغداد میں کوئی مسلمان نہیں رہے گا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ بغداد میں اللہ کی تعریف کہتی ہے، وہاں کے تاتاریوں نے ایک ایک مسلمان کو چن چن کے مارا، کوئی آدمی کلمہ پڑھنے والا نہیں، کوئی آدمی نماز پڑھنے والا نہیں، یہ وہ مسلمان ہے۔ تم تو خواجہ کی زمین پر ہو، تم تو وارث دیوا کی زمین پر ہو، مگر وارث کے سردار کا نام عبد القادر جیلانی ہے، دیوا کے وارث کے سردار کا نام عبد القادر جیلانی ہے، اجمیر معلیٰ کے قریب نواب کے سردار کا نام عبد القادر جیلانی ہے، کچھوچا شریف کے مخدوم پاک کے سردار کا نام عبد القادر جیلانی ہے۔ ان کے خیال میں رہنے والے مسلمانوں کے اندر یہی گھمنڈ تھا، مگر جب دنیا نے دیکھا تھا تاتاریوں نے شراب پینے کے بعد اپنی تلوار کو فضا میں لہرایا اور کہا اب کبھی بغداد میں مسلمان نام کی چیز نہ ہوگی، مصطفیٰ کا کلمہ نہیں ہوگا، اللہ کی عبادت نہیں ہوگی، تہجد نہیں ہوگا، فجر نہیں ہوگی، ظہر نہیں ہوگا۔ نتیجہ کیا نکلا ہے؟ اسی تاتاریوں میں سے ایک آدمی کلمہ پڑھتا ہے، اللہ اس کو کلمہ پڑھنے کی توفیق دیتا ہے، وہ تاتاری اب مسلمان ہو کر سارے تاتاریوں کی قتل کرنے کے بعد اس کے بعد نتیجہ کیا نکلا؟ جہاں کل تک تاتاری کہتے رہے بغداد میں کبھی اسلام نہ ہوگا، بغداد میں کبھی مسلمان نہ ہوگا، وہی آج تاتاری کی اولادیں جو مسلمان ہو گئی، آج بغداد پھر سے کرم کی راجدھانی بن گیا ہے، بغداد معلیٰ میں پھر سے مسلمان آباد ہو گئے ہیں۔ کون نہیں رہا؟ وہ فاسق اور فاجر مسلمان نہیں رہے جو بغداد میں شراب پیتے رہے، کون نہیں رہا؟ بغداد میں فاسق فاجر مسلمان نہیں رہے جو زنا کرتے رہے، کون نہیں رہا؟ بغداد میں فاسق فاجر مسلمان نہیں رہے جو رنڈیوں کو نچاتے رہے، جو تباہیوں کو نچاتے رہے۔ یہ بتائیں کہ آج بھارت میں مسلمان اگر شراب پینے لگے اس کے بعد ہنگامہ کرنے لگے، ہاں بھارت میں مسلمان کبھی ختم نہیں ہوگا، کون نہیں رہے گا؟ یہ لڑکیوں کو نچانے والا مسلمان نہیں رہے گا، کون نہیں رہے گا؟ شراب پینے والا مسلمان نہیں رہے گا۔ ایسے حالت میں ہمیں پھر کیا کرنا ہوگا؟ سچی توبہ کرنی ہوگی، مسجد میں جانا ہوگا، اللہ کی عبادت کرنی ہوگی، ریاضت کرنا ہوگا، چونکہ مسلمانوں کے اندر ایک بہت بڑی سوچی اور سمجھی سازش ہے، ہم کو اس بات پر رافضی اور شیعوں کی طرح الجھان کر رکھ دیا گیا، علی علی کرتے رہو تمہیں جنت مل جائے گی، ایسے ہی سنیوں کو بتا دیا گیا غوث غوث کرتے رہو جنت مل جائے گی۔ نہیں، آپ بھائی میں رہتے ہیں، اتحاد میں رہتے ہیں، کھیتی کرتے ہیں، کھیتی کرنے کا ایک سسٹم ہے، اللہ سسٹم بتاتا ہے، نظام قدرت اللہ سمجھاتا ہے۔ نظام قدرت کیا ہے؟ تمہیں کھیت جانا ہوگا، اس کی جتائی کرنی ہوگی، بیج ڈالنا ہوگا، بیج ڈالنے کے بعد گیہوں اگے گا، اگنے کے بعد بالی میں آئے گا، پھر اس کی کٹائی ہوگی، محنت کے بعد گھر لانا ہوگا، تھریشر میں ڈالنا ہوگا، تھریشر میں ڈالنے کے بعد اس کی پسائی کرنی ہوگی، پھر روٹی بنے گی، پھر بندہ کہے گا اللہ تو دینے والا ہے، اللہ تو دینے والا ہے، اسی طرح اللہ معاف کرنے والا ہے اور ہم الراحمین ہے۔ مگر سسٹم یہ کہتا ہے، اللہ کی نظام قدرت یہ کہتی ہے جنت چاہیے، مسجد جانا ہوگا، عبادت کرنا ہوگا، ریاضت کرنا ہوگا، مدرسہ آباد کرنا ہوگا، تہجد پڑھنا ہوگا، یہ ساری چیزیں جس دن مسلمانوں کے اندر آ جائیں نتیجہ کیا نکلے گا؟ خودی کو پر بلند اتنا کہ ہر تکبیر سے پہلے خدا بندے سے کچھ پوچھے، بتا تیری رضا۔